إله إلا الله محمد رسول الله लत की मार मारूंगा और इनको नहूसत की मार मारूंगा। ये जहां जाएंगे जलील करिए जाएंगे। ये इतने जलील हो जाएंगे कि ये कहीं जाना चाहेंगे तो लोग इन्हें आना पसंद नहीं करेंगे। कहेंगे मुसलमान है, इसको बाहर निकालो उसके से। मार मारूंगा इनके ऊपर, जिल्लत की मार मारूंगा इनको, नहूसत की मार मारूंगा। नहूसत किसको बोलते मालूम है? सुबह में 5 बजे आप भी उठते, 5 बजे एक हमारा हिंदू दोस्त भी उठता है, एक क्रिश्चियन दोस्त भी उठता है। 8 बजे तक आप ऐसा थक जाते जैसा 20 घंटे काम किए, और उन्हें 20 घंटे काम करके भी नहीं थकता। नहूसत की मार है, देख लो अपने आप को। ऐसा नहूसत की मार मारूंगा कि कुछ भी चाहकर ये अच्छा करने को भी जाएंगे तो इन पर थकान, मुफलिसी, मनहूस कैफियत, इनके अंदर ऐसी कैफियत डाल दूंगा कि ये अच्छा काम करने के काबिल ना रहे। वज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कनतु वबाउ बिग़ज़बिन मिनल्लाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह ताला कह रहे हैं ये जो जिल्लत और ये नहूसत का मार मारूंगा, ये कौम उसको अपने ऊपर जिस तरह ब्लैंकेट ओढ़ते हैं, इस तरह मेरे अज़ाब को लेकर ओढ़ लेगी। इन पर जिस तरह चादर उड़ाते हैं, इस तरह मैं इन पर जिल्लत को और नहूसत को उड़ा दूंगा। ज़ालिका बिअन्नहुम, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। किस वजह से करूंगा बोल रहे हैं अल्लाह ताला? ज़ालिका बिअन्नहुम कानू, ये मैं इन लोगों के साथ इसलिए ऐसा करूंगा, यकफुरूना बिआयातिल्लाह, ये लोग मेरी आयात को झुठलाते थे। मैं इनसे कह रहा हूं सूद मत खाओ। दलिंदर हैदराबाद का बेशरम बेहया मां से जिना करने वाला मुसलमान सूद के कारोबार कर रहा है। अल्लाह ने कहा शराब हराम है। गुजरात जैसे स्टेट में ताज्जुब किया मैं, आई वाज शॉक्ड। गुजरात के मुसलमानों ने मुझे बताया कि गुजरात में फसाद से पहले 2002 के और फसाद के बाद आज भी शराब का सबसे बड़ा कारोबार मुसलमान चलाते हैं। मायावती की गवर्नमेंट में हज हाउस की मिनिस्ट्री संभालने वाला सिद्दीकी, उसका जाती कारोबार शराब का है। ज़ालिका क्या? ज़ालिका बिअन्नहुम कानू, ये मैं अज़ाब इनको इसलिए ऐसा दूंगा, यकफुरूना बिआयातिल्लाह, मुझे मानकर, कुरान को मानकर, नबी को मानकर भी ये लोग इसके खिलाफ गए। इससे कुफ्र किया इन लोगों ने, नाफरमानी की, मेरे अज़ाब के लिए तैयार हो। परेशान होने तैयार हो जाओ। मुसलमानों पर परेशानी, तुम लोग मेरे कुरान का मजाक बना रहे हो, तैयार हो गए। ये यहूदियों को बोला अल्लाह। फिर क्या कहा? खाली ये लोग कुफ्र नहीं कर रहे थे इन आयतों से, वयक़्तुलून अन्नबिय्यीना बिग़ैरिल हक़, ये लोग जो मेरे नबी आते, रसूल आते, इन तक अल्लाह रसूल की बात पहुंचाने वाले आते, उनको कत्ल करते, उनको मार देते। कितनी जुर्रत हो गई? ना सिर्फ अब आयात को नहीं मान रहे, बल्कि अगर कोई आपको आज आकर बोल रहा भाई सूद हराम है, भाई शराब हराम है, जिना हराम है, जुआ हराम है, और अगर बार बार बोलने लग गया तो आज हमारी कौम उसकी दुश्मन बन जाती। आज उसी को मारने तैयार है। यही काम वो लोग कर रहे थे, नबियों को मारने लग गए थे। अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को भेजा तो अल्लाह के इस अजीम रसूल ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ाने चले गए, क्रॉस पर चढ़ाने चले गए। ये इसलिए इन पर जिल्लत का अजाब होगा, नहूसत का अजाब होगा, क्योंकि ये वो लोग हैं जो मेरी आयात को झुटला रहे हैं और मेरी दावत देने वालों को ये लोग कत्ल करने पर तुले हुए हैं। और ना सिर्फ ये कर रहे हैं, बल्कि बेपरवाह होकर मेरे नाफरमान बन चुके हैं। चार मीनार हमारा, रमजान का महीना, बरकतों और इबादतों का महीना, क्या हालत है बाजार में? क्या हालत है बाजार में? फिर हमको क्या हक पहुंचता कि आप फ्रांस जब हिजाब बैन करता तो उसको गाली दे? कितनी हैदराबाद के अंदर फिरने वाली मेरी मुस्लिम बहनें हैं जो हिजाब नहीं करती,
کی اماں 60 سال کی بڈھی برقع پہنی ہوئی ہے 17 سال کی بچی کو بغیر برقعے کے پھرا رہی. بڈھی کو شرم نہیں ہے, اس کو کوئی بھی نہیں دیکھتا, میری بچی کو دیکھتے اس کو برقع پہنا پہلے. آیات کا مذاق بنائے اللہ کے. اللہ حکم دیا تم مذاق کرے اس کا. اللہ تعالیٰ بولے ٹھہرو تمہارے ساتھ کیا بات ہے. تم لوگ دیکھو کہ کتنا ذلیل کر کے رکھ دوں گا تم لوگوں کو کہ کتا اگر پلین میں سفر کیا تو اس کی عزت ہوگی, داڑھی والا سفر کیا تو پلین اتار دیا جائے گا. سور کو اگر ایک کنٹری سے دوسری کنٹری اگر لے جایا جائے گا تو وہ سور کی عزت ہوگی پلین میں. کوئی برقع والی اگر اس میں آ جائے گی تو پلین کو گراؤنڈ کیا جائے گا. ذلت کی مار ماروں گا تمہارے اوپر. ایک وہ زمانہ تھا کہ ہماری کسی مسلمان عورت پر کوئی نظر ڈالا تو پوری قوم ایک جٹ ہو کے ٹھہر جاتی تھی. لیکن آج ہماری مسلمان بہنیں خود سے برقعے اتارتے رہے. آج ہماری مسلمان بہنیں خود سے جا کر اس سے نکاح کر رہے ہیں جس کے بارے میں اللہ نے کہا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 221 میں تیرے لیے جائز نہیں ہے مسلمان عورت تو کسی ایسے مرد سے شادی کر جو مسلمان نہیں ہے. علیہم الذلت اب ذلت کی مار ماروں گا ان لوگوں کے اوپر. یہ جب ان کے اوپر وقت آیا عیسیٰ علیہ السلام جب اٹھا لیے گئے اللہ کی طرف سے, جب ان لوگوں نے قتل کرنا شروع کیا, میں نے کیا کہا کہ آپ لوگ یاد رکھنا یہ آیت میں اللہ نے کیا کرا, دوسرے وعدے کا جب وقت آیا تو اب کیسا ہے یہ وقت معلوم ہے. روم کا ایک بادشاہ ٹائٹس یہ داخل ہوا فلسطین کے اندر. اب جب یہ داخل ہوا تو صرف ان کو مارا نہیں, بیت المقدس کو بھی مسمار کر دیا, پوری بیت المقدس کو توڑ دیا, ان پوروں کو مار کر نکالا وہاں سے, جس کو آج بھی یہودی دا ڈائسپورا کہتے ہیں. ڈائسپورا دا ڈسپرشن آن ارتھ. یہ کب ہوا 72 عیسوی میں, 70 سے لے کر 72 کرسچن ایرا میں عیسیٰ علیہ السلام کے اٹھائے جانے کے 70 سے 72 سال میں یہ واقعہ پیش آیا. نکال دیے گئے لوگ. جب وہ نکل گئے زمین پر تتر بتر پھیل گئے, ہر جگہ بس گئے جا کر, ان کا کوئی پرسان حال نہیں تھا. یہ پورا کیوں ہوا؟ ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے ہوا. یہ پورا کیوں ہوا؟ کیونکہ تورات کی شریعت کو ایمان لا کر بھی عمل نہیں کرنا چاہتے تھے, اس لیے ہوا. یہ پورا کیوں ہوا؟ کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کی سنتوں پر عمل نہیں کرنا چاہتے تھے, اس لیے ہوا. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي